बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको इस वक्त जो बड़ी खबर देना चाहता हूँ, शायद आपको यकीन भी ना आए। तहरीक इंसाफ के ऊपर इस गैर एलानिया तौर पर पाबंदी है। यानी आप यूँ कहिए कि तहरीक इंसाफ को जलसों की इजाज़त नहीं है, तहरीक इंसाफ लोगों से रुजू नहीं कर सकती। लेकिन अगर तहरीक इंसाफ से मुलाकातों का सिलसिला शुरू हो जाए और पहली मुलाकात हो जाए, मैं आपको बता दूं कि किन दो लोगों के दरमियान कहां पे मुलाकात हुई है, तो फिर मान लीजिए कि ये काम इतना भी सीधा साधा नहीं है और तहरीक इंसाफ इक्वेशन से इतनी भी बाहर नहीं है। कल मैंने आपको बताया था कि मोहम्मद अली दुरानी साहब का ये कहना है कि ये जो निगरान हुकूमत है उसकी तहरीक इंसाफ से कहीं ना कहीं कोई राब्ता हुआ है, कोई मेल मुलाकात बातें। आज उस बारे में कुछ मजीद वजाहतें आ गई हैं और मैं आपको बताना यह चाहता हूं कि निगरान हुकूमत जो है इस्लामाबाद की अनवारुल हक काकड़ और ये जो मौजूदा तहरीक इंसाफ की हुकूमत है उनके दरमियान राबतों का सिलसिला शुरू हो गया है। और बताया गया है कि इन राबतों का ज़ाहिरन मकसद तो यह बताया गया है कि सियासी माहौल को इंतखाबात के लिए साजगार बनाना है। और तहरीक इंसाफ के रहनुमा ने कहा कि हम भी मुफाहमत चाहते हैं लेकिन सबको किरदार अदा करना है। निगरान हुकूमत ये कहती है देखें जी, हम तो सबसे राब्ते कर रहे हैं ताकि मुनसिफाना इंतखाबात के लिए माहौल ठंडा रखा जा सके। ये मुलाकात हुई किससे है, मैं आपको बताना चाहता हूं। जो मौजूदा निगरान हुकूमत है, आप उसको कोई आजाद गैर जानिबदार खुद मुख्तार किस्म की निगरान हुकूमत नहीं कह सकते। मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि लोग तो ये इस हद तक कह रहे हैं कि क्या अनवारुल हक काकड़ को तब्दील किया जा रहा है। अब इस सारी सूरत हाल के दौरान असल मामला यह है कि जो निगरान हुकूमत के वजीर हैं मुर्तजा सोलंगी, जो वजीर इत्तलात हैं, उनकी तहरीक इंसाफ के रहनुमा शफकत महमूद से मुलाकात हुई है। लेकिन सवाल यह सिर्फ पैदा होता है कि क्या शफकत महमूद से होने वाली मुलाकात जो है, क्या ये शफकत महमूद की तहरीक इंसाफ की इजाजत अप्रूवल के साथ मुलाकात हुई है या शफकत महमूद ने जाती हैसियत के अंदर ये मुलाकात की है। क्योंकि शफकत महमूद जो है वो गिरफ्तार भी नहीं हुए और हालिया मामलात के अंदर बिल्कुल साइड पे दिखाई दे रहे हैं। तो ऐसे में इस मुलाकात के ऊपर फिर मजीद सवाल आता है। लेकिन दूसरी सूरत में एक चीज बड़ी वाज़ेह और तयशुदा है, वो ये है कि देखिए जनाब, अगर मुलाकातें हो रही हैं और निगरान हुकूमत कर रही है और निगरान हुकूमत आप जानते हैं कि फैसला साजों और ताकत वालों की है, तो फिर समझ लीजिए ये राब्ता कहां से हुआ। इसको अंग्रेजी की जबान के अंदर कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स कहा जाता है, जिसका मतलब ये होता है कि एतमाद साजी के मामलात। अब आपका मेरा कोई तनाजा हो तो मुमकिन है कि आप और मैं बराह रास्त ना मिलें, तो कोई जो बाहमी दोस्त होते हैं, म्यूचुअल फ्रेंड्स होते हैं, तो वो दरमियान में आते हैं, कुछ चीजें की जाती हैं इधर से उधर से, तो कुछ स्टेप्स लिए जाते हैं ताकि एतमाद बने और बात आगे बढ़े। अब इमरान खान तो कह रहे हैं कि उनका यह मामला नहीं है और वो किसी से बात भी नहीं करेंगे, कोई डील भी नहीं करेंगे। लेकिन इस मुलाकात का होना यह जाहिर करता है कि निगरान हुकूमत जो मर्जी करे और निगरान हुकूमत के पीछे जिनका हाथ है वो जो मर्जी करे, उनको इस बात का अंदाजा है कि तहरीक इंसाफ के साथ मुलाकात जो है वो की जानी है। फिर एक और बड़ी अहम बात है, आज अंसार अब्बासी साहब ने मजमून लिख के फौज के सुप्रीम कमांडर के किरदार के हवाले से बात की थी और बताया गया था कि तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमाओं ने सियासी जमातों और इस्टेब्लिशमेंट के अंदर डायलॉग कराने की तजवीज जो है वो दी और उनको दरखास्त दी है। लेकिन अब सदर आरिफ अलवी का किरदार है कि क्या सदर आरिफ अलवी इसके ऊपर कोई मौसर किरदार अदा करते हैं या सदर आरिफ अलवी इस बाबत कोई किसी किस्म का किरदार जो है वो अदा नहीं करते। और उस सिलसिले में तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली मोहम्मद खान ने तस्दीक की है कि उन्होंने बिल्कुल सदर से कहा है कि वो सियासी जमातों और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान डायलॉग कराएं। और तहरीक इंसाफ के जो सेक्रेटरी तलात रऊफ हसन है वो ये कहते हैं जनाब, तहरीक इंसाफ का तो ये पुराना मौक़िफ़ है कि मुज़ाकरात का अमल शुरू होना चाहिए और इमरान खान ने खुद सियासी जमातों और इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत का कहा था और सदर आरिफ अलवी से मुलाकातें भी होती रही हैं और उनके मुताबिक हम तो कहते रहे हैं कि देखिए हम इन मुलाकातों से या इन मुज़ाकराती अमल से बिल्कुल भी पीछे भागने को तैयार नहीं है। अब इस सारी सूरत हाल में एक और डेवलपमेंट बड़ी इंपॉर्टेंट है। आप जानते हैं कि रात को आसिफ जरदारी और फजलुर रहमान की मुलाकात हुई है और फजलुर रहमान ने वहां पे तजवीज दी है कि सियासी जमातें एक दूसरे के लिए गुंजाइश पैदा करें। माजी में इसका नुकसान हुआ है और अब भी नुकसान होगा।
اگر فضل الرحمان کو بھی لگ رہا ہے کہ گراؤنڈ پیدا کرنی ہے، اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اس کی وجہ بڑی سادہ ہے. آپ کو یہ جو چیزیں نظر آ رہی ہیں ایسی ہوں گی نہیں. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اگر ڈالر کنٹرول ہو رہا ہے جو کہ نظر آ رہا ہے، اور اگر سٹاک مارکیٹ آج 50,000 کی نفسیاتی حد کو عبور کر گئی ہے جو 6 سال کی ہے، اور اگر ان کے مطابق یہ اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے، فوج کر رہی ہے، باقی کر رہے ہیں، تو کیا یہ کر کے نواز شریف کو دینا ہے کہ آپ لیے پکی ہوئی کھیر کھائیں؟ یہ غلط فہمی ہے لوگوں کی. ایسا نہیں ہوگا. نواز شریف جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی زبانی ٹریپ ہو رہے ہیں. اور اندازہ کیجئے لاہور میں تحریک انصاف نے جلسے کی اجازت مانگی، ان کو نہیں اجازت ملی. تحریک انصاف کے علاوہ پیپلز پارٹی کل 18 اکتوبر کو کارساز کے معاملے کے اوپر جو ان کا ہے وہ کل کرنا چاہتے ہیں. ان کو انتظامیہ کو 6 درخواستیں انہوں نے دی. پیپلز پارٹی کے مطابق انتظامیہ نے ان کو اجازت نہیں دی، اور پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے ہم کل لاہور میں جلسہ کریں گے. یہ الگ بات ہے کہ پیپلز پارٹی میں لوگ آتے ہیں کہ نہیں آتے. یعنی لاہور میں صرف جلسہ کرنے کی اجازت مسلم لیگ نون کو ہے، نہ پیپلز پارٹی کو ہے، نہ تحریک انصاف کو ہے، نہ کسی اور کو ہے. اب اگر یہ کھیل کے یہ ضابطے اور یہ اصول ہیں تو پھر یہ تو کھیل کھیلنے والی کوئی بات نہیں ہے. اب اگلی بات سن لیجئے. انوار اللہ کاکڑ سرکار جو ہے اس کے پاس اختیار ہے، مینڈیٹ ہے یا نہیں ہے، لیکن انہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا دروازہ کھٹکھٹا دیا ہے اور وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے پاس چلے گئے. اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا بھی بہت بڑا امتحان ہے. کیسے؟ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے پاس اس وقت الیکشن کی پیٹیشن پڑی ہوئی ہے. آپ کو 90 روز پہ الیکشن والا فیصلہ کرنا ہے، آپ وہ فیصلہ نہیں کر پا رہے. اور دیکھیے یہ چیف جسٹس شپ کا دور تو ختم ہو جائے گا، لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا کردار تاریخ تعین ضرور کرے گی. جس طرح یہ جو ہے چیف الیکشن کمشنر، یہ شاید وہ چیف الیکشن کمشنر ہوں گے جنہوں نے الیکشن نہیں کروایا، جو الیکشن سے بھاگے. یہ تاریخ میں تعین ہوگا. اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب اگر یہ چاہتے ہیں تو بالکل ٹھیک ہے. اب خبر یہ ہے نگران سیٹ اپ عام طور پہ ہوتا ہے ڈے ٹو ڈے افیئرز چلانے کے لیے، یا اس کی سب سے بڑی ذمہ داری ہوتی ہے الیکشن کروانا. اب جو نگران سیٹ اپ ہے انہوں نے جناب علی اہم معاملے کے اوپر سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہے، اور انہوں نے نیب ترامیم کے حوالے سے جو جسٹس عمر عطا بندیال کا فیصلہ تھا جس میں انہوں نے نیب ترامیم کو کالعدم قرار دیا، اور ان سب کے کیسز کھلے. آپ حیران ہوں گے کہ نگران حکومت نے آج سپریم کورٹ کا وہ فیصلہ چیلنج کر دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ قانون سازی پارلیمنٹ کا اختیار ہے. یعنی اپیل دائر کیا اس فیصلے کے خلاف اور کہا ہے کہ سپریم کورٹ نیب ترامیم کے خلاف فیصلہ کالعدم قرار دیتے ہوئے نیب ترامیم کو بحال کرے. سپریم کورٹ کا فیصلہ پارلیمان کے اختیارات پر تجاوز کے مترادف ہے. اپیل میں فیڈریشن کو، نیب کو اور چیئرمین پی ٹی آئی کو بھی فریق بنایا گیا ہے. اب اندازہ اس بات سے کر لیجئے کہ اس غیر جانبدار نگران حکومت کا کام الیکشن کروانا ہے. اگر یہ پارلیمنٹ کا اختیار ہے تو آپ پارلیمنٹ کے اختیار کو کیسے کر رہے ہیں؟ آپ کو کس نے کہا کہ پارلیمنٹ کے اختیار کو آپ استعمال کریں؟ یہ پارلیمنٹ جانے اور عدلیہ جانے. کیا پارلیمنٹ ملک میں آ گئی ہے؟ کیا آپ پارلیمنٹ میں کبھی الیکٹ ہوئے ہیں؟ آپ کا پارلیمنٹ سے کیا تعلق ہے؟ لیکن چونکہ اس ملک کے اندر بحران پیدا کرنے ہیں، اس ملک کے اندر وہ کہتے ہیں نا کنٹرولڈ بحران، وہ صورتحال ہے. اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب پھر مہربانی کریں اور وہ جناب علی اس معاملے کو جو نگران حکومت ان کے سامنے نیب ترامیم کا لے کے آئی ہے اس کو فوری سماعت کے لیے مقرر کریں. نیب ترامیم والا فیصلہ بھی کالعدم قرار دیں. نواز شریف، زرداری، پورے سب کے جو کیسز کھلنے والی باری ہے اس کو ختم کریں. اور وہ عمران خان کہتے تھے این آر او والا، وہ سلسلہ مکمل ہو جائے گا. لیکن پاکستان کے لوگ جانتے ہیں کہ یہ کرنا پاکستان کے لوگوں کے ساتھ بنیادی طور پہ کیسی گڑبڑ ہوگی. لیکن اس کا کردار بھی اس کردار کا تعین بھی جو ہے وہ تاریخ کرے گی، اور تاریخ بڑی بے رحم ہوا کرتی ہے. آپ جب اقتدار میں ہوتے ہیں، اقتدار کے گھوڑے پہ سوار ہوتے ہیں، تب ہر چیز آپ کے کنٹرول میں ہوتی ہے. لیکن جب گھوڑے سے اتر جاتے ہیں تو پھر تاریخ اور مورخ کا جو قلم ہے وہ فیصلہ کرتا ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.